शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। मुझे यकीन है कि सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे। मैं हूं आपकी मौलमा हिना और आज हम पढ़ेंगे जमात शिशम उर्दू की किताब में से उसका सबक नंबर 2 नात, और इस सबक का आज हम दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। इस सबक में आप सीखेंगे ग्रोही मुतलाजिम अल्फाज इस्तेमाल करना और इसके साथ साथ मुतशाबा अल्फाज बालिहाज़ इराब की पहचान और इस्तेमाल करना। अपने इस सबक को हम इस्लामी नुक्ता नज़र से देखते हैं। अरबी जुबान में लफ्ज़ आइन के 100 से ज़ायद मायने हैं, जैसे आंख, चश्मा, चीज़, हकीकत, नगद, जासूस। क्योंकि हमारे हासिलात ताल्लुम का एक हिस्सा ग्रोही अल्फाज यानी मुतलाजिम अल्फाज भी है, लिहाजा हम इस्लामी नुक्ता नज़र से जो आपको तफसील दी गई है वो भी इसी हासिल ताल्लुम से मुतल्लिक है। अब हम बाकायदा अपने सबक की तरफ आगे बढ़ेंगे, लेकिन आप जानते हैं, बिल्कुल जानते हैं कि हम क्या करते हैं, एक छोटी सी सरगर्मी करते हैं अपने सबक को बाकायदा शुरू करने से पहले। आपने बताना ये है कि लफ्ज़ जुमात सुनते ही आपके जहन में इससे मुतल्लिक और कौन से अल्फाज आते हैं। यानी एक लफ्ज़ जुमात है, जब आपने सुना तो इसी से मुतल्लिक आपके जहन में कौन कौन से अल्फाज आते हैं, अपने जहन में सोच के रखिए। यहाँ पर वीडियो को आप रोकेंगे और जब आपके मौलम आपसे पूछेंगे और आप अपनी बारी पर अपना जवाब उन्हें बताएंगे। जी बच्चों, जिस तरह आप मुस्कुरा रहे हैं मुझे यकीन है कि आपको अपने मौलम से शाबाश मिली है। अब हम अपना सबक का आगाज करते हैं। आज हम सीखेंगे ग्रोही मुतलाजिम अल्फाज का इस्तेमाल और मुतशाबा अल्फाज बलिहाज इराब की पहचान और इस्तेमाल करना। आज हम ये 2 मौजू सीखेंगे। मुतलाजिम ग्रोही अल्फाज की तफसील सबक नंबर 1 हम में दी जा चुकी है। सबक नंबर 1 हम जो हम इससे पहले नात से पहले पढ़ चुके हैं नज़म, उसमें आपको ग्रोही मुतलाजिम अल्फाज की तमाम तफसील बताई जा चुकी है। मुतशाबा अल्फाज बलिहाज इराब, आज हम सीखेंगे कि मुतशाबा अल्फाज क्या होते हैं। ऐसे अल्फाज जिनका तलफ़ुज़ और इमला एक मगर मायनी मुख्तलिफ हों। क्या चीज़ एक हो और मायनी क्या हो, मायनी मुख्तलिफ होंगे और उनका तलफ़ुज़ और इमला यानी लिखा एक तरीके से जाएगा, बोला एक तरह से जाएगा, लेकिन मायने मुख्तलिफ होंगे। वो क्या कहलाते हैं, मुतशाबा अल्फाज बालिहाज़ इराब कहलाते हैं। जैसे मिसाल क्या है, कलम, कलम, कलम और कलम लिखा भी बिल्कुल एक तरह से गया है, उसका तलफ़ुज़ भी हमने बिल्कुल एक जैसे ही अदा किया है, लेकिन इन दोनों के मायने अलग अलग हैं। इनको ज़ू मायनी अल्फाज भी कहा जाता है, यानी 2 मायने रखने वाले अल्फाज। और ये मुतशाबा अल्फाज यानी इनकी बनावट और तलफ़ुज़ एक है। कलम एक होता है लिखने का आला, जिससे आप अपना कॉपी का काम करते हैं, स्कूल का काम करते हैं, और एक होती है कलम यानी पौधे की शाख। जो एक पौधे की शाख छोटी सी बारीक सी होती है उसको क्या कहा जाता है, कलम। अब इसके साथ साथ बर्मा, बर्मा एक मुल्क का नाम भी है, और बर्मा क्या है, सुराख करने वाला आला। एक आला भी है जिससे क्या किया जाता है, सुराख किया जाता है। इसके साथ साथ लगन, लगन का क्या है, साहत यानी घड़ी, और इसके साथ साथ लगन है लगाओ। ये वो अल्फाज हैं जो मायने अलग रखते हैं, लेकिन उनका तलफ़ुज़ बिल्कुल एक सा ही है। अपने सबक को समझने के लिए, मजीद समझने के लिए हम एक छोटी सी सरगर्मी करेंगे। मौलम क्या करेंगे, जुमात के 2 ग्रोह बनाएंगे और तख्ता तहरीर पर क्या करेंगे, क्योंकि हमारे हासिलात ताल्लुम 2 हैं तो हम 2 सरगर्मियां करेंगे आज। पहली सरगर्मी हमारी ग्रोही अल्फाज से मुतल्लिक है। तख्ता तहरीर पर मौलम क्या करेंगे, कुछ लफ्ज लिखेंगे, शमस, बदर, आलम, बशर। 4 अल्फाज उन्होंने लिखे। हमने 2 ग्रोह बनाए हैं। एक ग्रोह को 2 अल्फाज मौलम खुद इस फहरिस्त में से मुख्तस करेंगे और दूसरे ग्रोह को खुद 2 अल्फाज इस फहरिस्त में से मुख्तस करेंगे। अब आपने करना क्या है, आपने आपस में अपने हम जमातों की राय और मशवरे से जो 2 अल्फाज आपको दिए गए हैं उनसे ग्रोही अल्फाज 3 से 4 बनाने हैं। दोनों ग्रोह ने ये काम करना है। मौलम आपको एक मुकर्रर वक्त देंगे, जितना वक्त देंगे उस वक्त में आपने अपना काम मुकम्मल करना है। तो यहाँ पर आप अपनी वीडियो को रोकें और जल्दी से अपना काम मुकम्मल करें। जी बच्चों, ग्रोही अल्फाज मुझे यकीन है कि आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ आ चुके हैं। इसके साथ साथ अब हम अपने दूसरे हासिल ताल्लुम की भी सरगर्मी करेंगे। तख्ता तहरीर पर मौलम दर्ज झेल अल्फाज लिखेंगे और जो 2 ग्रोहों की तकसीम हमने पहली सरगर्मी पर की थी उसी तकसीम को बरकरार रखते हुए अल्फाज लिखेंगे। ताब, ताब, पत्ता, पत्ता, पुष्ट, पुष्ट। ये अल्फाज का तलफ़ुज़ और अल्फाज की बनावट बिल्कुल एक जैसी है, लेकिन इन दोनों अल्फाज के यानी ये जो एक लफ्ज़ 2 बार लिखा गया है, इनके क्या है, मायने अलग हैं। अब क्या करना है, आपने दोनों ग्रोह बना के रखे, उसी तरीके से तकसीम ग्रोहों की जारी रखी, बरकरार रखी मौलम या मौलमा ने। और
یہ آپ نے 6 کے 6 الفاظ دونوں گروہوں کو دیں گے مولم، اور مقرر وقت میں دونوں گروہ اس کام کو مکمل کریں گے۔ جو گروہ پہلے کام کر لے گا وہ گروہ جیت جائے گا۔ یہ کام بچوں آپ لوگوں نے آپس میں اپنے ہم جماعتوں کی رائے اور مشورے سے کرنا ہے، لیکن کام جلدی کرتے وقت یہ آپ نے جلدی کرنے کی کوشش میں یہ نہیں کرنا کہ آپ نے کام کو غلط کر دینا ہے۔ مقرر وقت کے دوران اپنا کام مکمل کریں، لیکن درست کام کر کے اپنے معلم اور معلمہ کو دکھا کر شاباش وصول کیجیے۔ یہاں پر ویڈیو روکے اور اپنا کام کو مکمل کیجیے آپ۔ جی بچوں، آپ نے دونوں سرگرمیاں حل کر لی، بہت اچھی حل کی ہیں، بہت اچھی کوشش تھی۔ ہار جیت جماعت کا حصہ ہے۔ جب ہم کوئی مقابلہ کرواتے ہیں جماعت میں تو ایک گروہ جیت جاتا ہے، ایک گروہ ہار جاتا ہے، لیکن کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ دونوں گروہ برابر ہو جاتے ہیں۔ ہار جیت صرف اور صرف اس لیے ہم بچوں میں لے کر آتے ہیں، بچوں کو مشق کروائی جاتی ہے کہ اگر کبھی آپ پیچھے رہ جائیں تو اگلی بار آپ کوشش کریں، اور کوشش کر کے آپ اس مقام پر پہنچ جائیں جہاں پر جیتنے والا گروہ موجود ہے پہلے سے۔ لیکن اس سے آپ نے دل برداشتہ نہیں ہونا، بلکہ اگلی بار آپ نے اچھے طریقے سے کام کو تو اسی طرح جاری اور ساری رکھنا ہے۔ وہ اپنے سبق کے دوسرے حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ ہمارے سبق کا دوسرا حصہ کون سا ہوتا ہے؟ جی، مشقی سوالات، اور وہ کہاں پر آپ کرتے ہیں؟ اپنی کاپی پر۔ ہمارا مشق کا سوال نمبر 5 ہے، درج ذیل متشابہ الفاظ کے معنی آپ نے لکھنے ہیں، معنی لکھنے ہیں آپ نے، اور جملے بنا کر ان کا مفہوم واضح کرنا ہے۔ آپ نے پہلے کیا کرنے ہیں؟ متشابہ الفاظ کے معنی لکھنے ہیں، یعنی دو طرح کے جو ابھی ہم نے سرگرمی بھی کی تھی اس کو اسی طریقے سے آپ نے دوبارہ اس سوال کو حل کرنا ہے۔ عرض عرض، حال حال، ما عالم عالم، پر۔ اب آپ نے اعراب کی مدد سے ان الفاظ کو کے معنی لکھنے، اور جب آپ نے جملوں میں استعمال کرنا ہے تو الفاظ کے معنی واضح کرنے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مشق کا دوسرا سوال ہے ہمارا، درج ذیل الفاظ کے ممکنہ متلازم الفاظ تحریر کرتے ہوئے اقتباس تحریر کرے جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا عکس دکھائی دے۔ اب آپ نے جو اس لفظ حج سے متلازم الفاظ گروہی الفاظ بنیں گے، آپ نے اس پر مشتمل کوئی جملہ نہیں لکھنا، بلکہ آپ نے ایک چھوٹا سا اقتباس لکھنا ہے، ایک چھوٹی سی عبارت لکھنی ہے، اور عبارت کس سے متعلق ہوگی؟ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا عکس دکھائی دے گا۔ جی، یہ کام آپ نے سوچ سمجھ کے کرنا ہے۔ اگر آپ کو مشکل پیش ہے اپنے معلم سے جو ہے رہنمائی لے، لیکن آپ نے کام غلط نہیں کرنا۔ میں دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہوں، آپ نے ان الفاظ کے گروہی الفاظ جو حد سے ممکنہ الفاظ متلازم الفاظ بنیں گے اس پر مشتمل آپ نے ایک چھوٹی سی عبارت لکھنی، ایک چھوٹا سا اقتباس لکھنا ہے جو کس سے متعلق ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا عکس جس میں دکھائی دے گا۔ اور یہ دونوں سوال آپ اپنی کاپی پر حل کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک ورک شیٹ کا کام ہم کریں گے۔ درج ذیل متشابہ الفاظ بلحاظ اعراب کو جملوں میں استعمال کر کے معنی اس کے واضح کریں۔ یہ الفاظ آپ کو دیے گئے ہیں، آپ نے ان کے کیا کرنے ہیں؟ معنی اس طریقے سے، جملے اس طریقے سے بنانے ہیں کہ جملوں میں ان کے معنی واضح ہو جائیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو 3 الفاظ دیے گئے ہیں، آپ نے ان کے گروہی الفاظ لکھنے ہیں جو 3 ہوں گے۔ عمارت سے متعلق جو آپ کو لگتے ہیں کہ عمارت کے ممکنہ متلازم الفاظ ہو سکتے ہیں وہ آپ یہاں پر لکھیں، اسمان اور کتاب۔ اور یہ ورک شیٹ کا کام بھی آپ کا اگر جماعت میں مکمل ہو گیا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن آپ نے اپنے مشق کے سوال اور ورک شیٹ گھر جا کر مکمل کرنی ہے، اور اگلے روز اپنے معلم یا معلمہ کو اپنا کام دکھانا ہے۔ جی بچوں، آپ کو آج کا سبق کیسا لگا؟ مجھے یقین ہے کہ پسند آیا ہوگا اور آپ کو آج بہت کچھ سیکھنے کے لیے ملا ہوگا۔ کل دوبارہ اسی سبق کے ایک نئے موضوع کے ساتھ میں آپ کی معلمہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ، شکریہ۔